वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की आइंदा बरस मॉनसून के दौरान जानी और माली नुकसान से बचाव के लिए एडवांस तैयारी की हिदायत। वज़ीर-ए-आज़म ने वज़ारत मौसमियाती तब्दीली की जानिब से पेश करदा क़लील अल-मुद्दती मनसूबे की मंजूरी दे दी। शहबाज शरीफ ने वज़ारत मनसूबा बंदी, NDMA और सूबाई हुकूमतों को हिदायत देते हुए मौसमियाती तब्दीली के हवाले से मरबूत मनसूबा साजी करने का कह दिया। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था, पाकिस्तान तरक्की पजीर मुल्क है, हर तीसरे साल मौसमियाती तब्दीली के असरात पर GDP का बड़ा हिस्सा खर्च करना पड़ता है। हमारे कीमती वसाइल तरक्की के बजाय बचाव पर इस्तेमाल होते हैं। दो 2022 के सैलाब ने पाकिस्तान की GDP को 9% से ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। 4600 से ज़ायद अफराद की जानें गईं। मजमूई तौर पर 4 सैलाबों ने 4 करोड़ लोगों को बेघर किया। वफाकी वज़ीर डॉक्टर मुसद्दिक मलिक की चेयरमैन NDMA के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस का असल सियासत गरीब अवाम के मसाइल हल करना है। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत के मुताबिक 240 दिन की हिकमत अमली तरतीब दे दी गई है। तवील मुद्दत हिकमत अमली 5 साल पर मुहित होगी। नुकसानात का तखमीना लगाकर मुतासरा इलाकों में होने वाले नुकसान पर 200 दिन में पूरा किया जाएगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी का गुलाम इसाक खान इंस्टीट्यूट का दौरा, फैकल्टी अपार्टमेंट्स का इफ्तिताह किया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का कबायली अजला के तलबा के लिए 20 स्कॉलरशिप्स का ऐलान। कहा कि कोई बच्चा माली मुश्किलात की वजह से तालीम न छोड़े। हुकूमत तलबा को भरपूर सपोर्ट देगी। मजबूत इदारे मजबूत रियासत की बुनियाद हैं। दीगर सूबों से आए तलबा को खुशामदीद कहते हैं। सुहेल अफरीदी ने इंस्टीट्यूट को कौमी यकजहती की मिसाल करार दिया। कराची में BRT ट्रैक पर खवातीन की पहली मखसूस बस सर्विस का आगाज़। नुमाइश चौरंगी से सुरजानी तक पिंक BRT बसें दौड़ेंगी। पहले मरहले में पिंक बस रोज़ाना 3 औकात में चलाई जाएगी। इस दौरान BRT ग्रीन लाइन मेट्रो भी मामूल के मुताबिक ऑपरेशनल रहेगी। BRT ट्रैक पर मजमूई तौर पर 22 स्टेशन कायम किए गए हैं। महकमा ट्रांसपोर्ट सिंध के मुताबिक पिंक BRT बस से मुलाजमत पेशा खवातीन और तालिबात को बेहतर सफरी सहूलियात आएंगी, जबकि ग्रीन लाइन मेट्रो भी खवातीन के लिए अलहदा कंपार्टमेंट मौजूद हैं। फील्ड मार्शल की मुद्दत क़यादत में 2030 तक तोसी से पाकिस्तान में इस्तेहकाम की तरक्की मज़ीद बढ़ गई। फील्ड मार्शल की अमरीका के साथ ताल्लुकात में बेहतरी की कोशिशों से सरमायाकारों के एतमाद में इजाफा। ब्लूमबर्ग का फील्ड मार्शल की कोशिशों के बारे में बड़ा एतराफ़। रिपोर्ट के मुताबिक फील्ड मार्शल की कोशिशों से मुल्क से बेयकीनी का खात्मा हुआ। मुल्क की मईशत दोबारा मुस्तहकम हो रही है। रिपोर्ट में कहा गया, पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में छोटे सरमायाकारों की तादाद में बड़ा इजाफा हुआ। S&P नौ मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौर की 20 रुकनी काबीना ने हल्फ उठा लिया। ऐवान सदर आज़ाद कश्मीर में होने वाली पुरवकार तकरीब में कानून साज असम्बली के स्पीकर लतीफ़ अकबर ने हल्फ लिया। 20 रुकनी काबीना में 18 वज़ीर 2 मुशीर शामिल। मियाँ अब्दुल वहीद को सीनियर वज़ीर बनाने की तजवीज़ ज़ेर गौर। ज़राए के मुताबिक ज़्यादातर वज़रा को साबिका कलमदान ही मिलने का इम्कान। सरदार सग़ीर और फ़ाहद याकूब को फैसल मुमताज़ राठौर का मुशीर बनाया गया। सूबे बनाने के कानून में भी आईनी तरमीम हो सकती है। हम नए सूबे की बात उस वक्त करते हैं जब हमें हुकूक नहीं दिए जाते। निजी चैनल से गुफ्तगू में MQM रहनुमा और वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल का कहना था, इस साल सिंध को NFC अवार्ड के 2400 अरब रुपए मिले, जिसमें से कराची को 800 अरब रुपए मिलने चाहिए थे, मगर 100 अरब भी नहीं मिले। वफाक कहता है सारे पैसे वज़ीर आला को दे दिए। पीपल्स पार्टी कहती थी ज़राई टैक्स नहीं लगना चाहिए। IMF ने कान पकड़ कर ज़राई टैक्स लगाने का कहा तो जरदारी साहब ने फिर ऐलान कर दिया। एशियाई तरक्याती बैंक ने बलोचिस्तान में पानी की शदीद किल्लत की निशानदही कर दी। ADB की रिपोर्ट के मुताबिक बलोचिस्तान में सिर्फ 7% ज़मीन ज़ेर काश्त रह गई है। मसले के हल के लिए सूबे में पानी और मौसम का डिजिटल निज़ाम कायम कर दिया। ऑटोमेटिक मौसमियाती स्टेशन से बारिश दर्जा हरारत हवा की रफ्तार का दुरुस्त डाटा हासिल हो रहा है। डिजिटल निज़ाम की बदौलत पानी के ज़िया में कमी और ज़रई पैदावार में इजाफा मुमकिन हुआ। नए डैम्स और नहरी निज़ाम की तामीर से आपाशी के लिए पानी की दस्तयाबी में नुमाया बेहतरी आ रही है।
لاہور کی فضا میں بڑی بہتری، نومبر میں ایئر کوالٹی گزشتہ سال کے مقابلے میں 30% بہتر رہا۔ تجزیاتی رپورٹ کے مطابق رواں سال نومبر میں ایک بھی دن صحت کے لیے خطرناک سطح پر ریکارڈ نہیں ہوا۔ گزشتہ برس نومبر کے مقابلے رواں ماہ 18 میں سے 16 دن فضائی معیار بہتر درجے میں رہا۔ گزشتہ سال نومبر میں 11 دن انتہائی خطرناک آلودگی ریکارڈ کی گئی۔ لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس 565 سے کم ہو کر 259 پر آ گیا۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کہتی ہیں، پنجاب حکومت کی کوششیں رنگ لا رہی ہیں، ماحول بہتر بنانے والی تمام ٹیمز خراج تحسین کی مستحق ہیں، بہتری اب دنوں سے مہینوں تک جائے گی۔ کالعدم جماعت کے عہدیداروں کے 23 ارب 40 کروڑ کے اثاثے منجمد، 92 بینک اکاؤنٹس اور تمام ڈیجیٹل اکاؤنٹس بھی بند۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلے، امن و امان کے حوالے سے بریفنگ۔ کالعدم انتہا پسند جماعت کے 9 فائنانسرز کے خلاف مقدمات بھی درج۔ وزیر اعلیٰ کی کومبنگ آپریشن مستقل جاری رکھنے کی ہدایت، ائمہ کرام کو پریشان نہ کرنے اور احترام ملحوظ خاطر رکھنے کے احکامات۔ کالعدم تنظیم ٹی ایل پی کے شرپسند عناصر کے خلاف کارروائی میں بڑی پیش رفت۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے 12 سنگین مقدمات کی تفتیش کے لیے 12 جے آئی ٹیز تشکیل دے دیں۔ جے آئی ٹیز دہشت گردی سمیت دیگر سنگین دفعات کے تحت درج مقدمات کی تحقیقات کریں گی۔ مشترکہ تحقیقاتی ٹیموں میں پولیس، سی ٹی ڈی اور حساس اداروں کے افسران شامل۔ مجموعی طور پر 7 جے آئی ٹیز لاہور، 5 شیخوپورہ میں درج مقدمات کو تیز رفتار بنیادوں پر حتمی شکل دیں گی۔ پنجاب پولیس کے مطابق تفتیشی امور کو جلد مکمل کرنے کے لیے اسپیشل پروسیکیوٹر کی خدمات بھی حاصل کر لی گئیں۔ خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری کا ابوظہبی میں 8/2025 کا دورہ، محکمہ ثقافت و سیاحت کے اعلیٰ حکام سے ملاقات۔ دورے کے دوران خاتون اول نے عالمی معیار کی نمائشوں، گیلریوں اور آرٹ انسٹالیشنز کا معائنہ کیا۔ آصفہ بھٹو زرداری نے کہا، فنون لطیفہ کا تبادلہ مختلف معاشروں کے درمیان مفاہمت اور ثقافتی روابط کو مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ وفاقی آئینی عدالت میں یوٹیلیٹی کارپوریشن ملازمین برطرفی کیس کی سماعت۔ عدالت نے یوٹیلیٹی سٹورز کے برطرف سیل مین مزمل رفیق کو تیاری کے لیے وقت دے دیا۔ درخواست گزار نے کہا، 12,000 ملازمین کو فارغ کر دیا۔ جسٹس حسن رضوی نے ریمارکس دیے، 12,000 کے نہیں، آپ اپنی بات کریں۔ وفاقی آئینی عدالت کو سیاسی اکھاڑا نہ بنائیں۔ آپ وفاقی عدالت ڈائریکٹ درخواست کیسے دائر کر سکتے ہیں؟ 27ویں آئینی ترمیم کو آئندہ سماعت پر پڑھ کر آئیں۔ یوٹیلیٹی سٹور سے کروڑوں اربوں روپے نقصان ہوا۔ یوٹیلیٹی سٹور سے عوام کو نہیں بلکہ سٹاف نے مزے کیے۔ جسٹس حسن رضوی نے کیس سماعت غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دی۔ بھارت کے سرحدی علاقوں سے آلودہ ہوا پنجاب میں داخل۔ امرتسر، جالندھر اور لدھیانہ سے آنے والی آلودہ ہوائیں پنجاب پر اثر انداز ہونے لگیں۔ لاہور، قصور، شیخوپورہ، گجرانوالہ اور فیصل آباد میں AQI میں واضح اضافہ۔ لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں دوسرے نمبر پر موجود۔ AQI انڈیکس 284 پر موجود۔ طبی ماہرین کی شہریوں کے لیے ہیلتھ ایڈوائزری جاری۔ صبح اور رات کم مریت کے وقت باہر نکلنے سے گریز۔ ماسک کا استعمال یقینی بنائیں۔ کھانسی، جلن یا سانس میں دشواری پر فوری مشورہ لیں۔